बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अदम कदा पर आपको खुश आमदीद। आज हमारे मेहमान हैं बिस्मिल हाशमी साहब, आपका कश्मीर से ताल्लुक़ है, नौजवान उभरते हुए शायर, नौजवानों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। और आज जो हमारा मौजूद सुख़न है वही है हमारा नौजवान मसाइल और ज़िम्मेदारियाँ। बजाय बिला किसी ताख़ीर के, बग़ैर किसी मुक़दमे के हम दावत देते हैं गुफ्तगू की जनाब बिस्मिल हाशमी साहब को, जो एक नुमाइंदा और अच्छे शायर हैं। आप गुफ्तगू करेंगे हमारे नौजवानों के मसाइल पर और उनकी ज़िम्मेदारियों पर। जी बिस्मिल हाशमी साहब, बिस्मिल्लाह। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम जो नौजवान नस्ल है हमारा इसमें क्योंकि जितनी भी अभी तक इंसान ज़िंदगी गुजारता है उसमें सबसे मुश्किल वक्त जो होता है वो जवानी का होता है। हमें घर भी देखना होता है, हमें बाहर भी देखना होता है, दोस्त अहबाब, फिर अपनी पढ़ाइयाँ, सारे मामलात हमें देखने होते हैं। तो नौजवानी जो है ना, इंसान के ऊपर एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है। जैसे ठीक है, इंसान जैसे घर से जब निकलता है वो बाहर की दुनिया देखता है, ख़ासकर जैसे जो उसका उम्र होती है 18 साल के बाद से लेकर, ठीक है, 18 साल के बाद से लेकर, जैसे अभी हमने थोड़ी देर पहले हम बात जब कर रहे थे तो उन्होंने हमें बताया, इफ्तिखार अली साहब ने, कि 18 साल से लेकर 25 साल तक की जो उम्र होती है वो असल ज़िंदगी है, समझें। उसी ज़िंदगी में हम चीज़ को या सीखते हैं, समझते हैं और उसी को फिर आगे चलाते हैं। ठीक है, आजकल की जो नौजवान नस्ल है, हमारा पहले अगर वक्त देखा, हमसे जो पहले गुजरे, जैसे जो बड़े गुजरे, वो हमें बताते हैं कि उनका जो एक सादगी के साथ ज़िंदगी गुजरती थी, सादा मिजाज होते थे, आपस में मिल बैठना, ना उस टाइम ना सोशल मीडिया था, ना उस वक्त उनका कोई आपस में कोई कह लो कि कोई बाहर आउटिंग ज़्यादा होती थी, फालतू घूमना फिरना नहीं, इकट्ठे बैठते थे, पूरा ख़ानदान एक होकर बैठता था। शाम को दिन की जो मसरूफियात हैं, शाम को इकट्ठे होकर बैठ जाते थे। आजकल जिस तरह सोशल मीडिया बढ़ता रहा, हमारा ताल्लुकात दूर होते गए। ठीक है, हमारे ताल्लुकात में ये दूरियां किस तरह आई हैं? हालांकि अब सोशल मीडिया, हम एक मैसेज करते हैं, हमारा एक मैसेज करने से अगले तक पहुंच जाता है, लेकिन जो हमारे जो ये ताल्लुकात हैं ये एक मैसेज पर भी महदूद रह गए हैं। पहले ख़त होते थे, हफ़्ता हफ़्ता ख़त का इंतज़ार किया जाता था, अब ऐसा नहीं है। इसके बावजूद अगर देखा जाए हमारा जो ताल्लुकात हैं उनमें दूरियाँ आती जा रही हैं। वजह क्या है कि अवाम और बाहर मुआशरे का जो हमारा सारा माहौल है वो हमारे ऊपर असर रखता है, असर करता जा रहा है। हमारा क्योंकि जो नौजवान जो होते हैं उनके एक प्रायोरिटी वो अपनी बना देते हैं कि भाई पैसा कमाना है, वो ताल्लुक़ को भी छोड़ देते हैं, रिश्तेदारी को भी छोड़ लेते हैं, अपने दोस्त अहबाब तक को पीछे कर देते हैं। क्यों? वो उन्होंने होता है कि उन्होंने ज़रिए मुआश अपना देखना होता है। फिर उसमें आगे कैटेगरीज़ आ जाती हैं, उसमें देखते हैं कि कोई भाई, आप देखें कि जो अमीर होते हैं वो फिर गरीब को नहीं पूछते, जो गरीब होते हैं वो अमीर से मिलते हुए डरता है। ठीक है, इसलिए हर इंसान की, फिर हम आगे जब अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं, जब प्रैक्टिकल लाइफ में जाते हैं तो अगला इंसान क्या तवक्को करता है कि भाई मेरी बेटी से जो मतलब शादी करे वो कामयाब मर्द हो, या वो कहता है कि भाई जिस मकाम पर मैं हूँ उस मकाम पर वो पहले से हो। उस बंदे को देखें कि जिसको 50 साल लगे उस मकाम पर पहुंचने के लिए, आप क्या कहेंगे कि भाई आपकी बेटी से जो शादी करे 20-22 साल का लड़का, 25 साल का लड़का, आपने जो 50 साल लगा कर उधर तक पहुँचे, आप क्या चाहते हो 25 साल तक उधर तक पहुँचा हो। फिर नौजवान इस चीज़ के तगोदो, ज़ाहिर है इंसान की ज़रूरियात हैं, मोहब्बत अगर इंसान करता है, और ये हर शख्स करता है, अमीर है गरीब है, कोई भी इसमें रंग व नस्ल नहीं शुमार किया जाता। फिर जब उसे मोहब्बत हासिल करनी है, फिर उसके लिए सबसे पहले क्या शराइत रखी जाती है? पैसा। ठीक है, पैसा कमाना है। अब वो उसका मतलब जो लड़की के वालिदैन होते हैं वो यही कहते हैं कि भाई जिससे वो शादी करे कामयाब मर्द हो। ये क्यों नहीं करते कि आप शादी करें तो कामयाबी की तरफ लेकर जाएँ। ठीक है, फिर वो जायज़ नाजायज़ की तरफ जाते हैं, हलाल हराम की तरफ जाते हैं। फिर कई ताल्लुकात ऐसे ख़राब भी होते हैं, कई रिश्ते ख़राब होते हैं, कई इसमें आप देखे जाएँ कि जो कई सालों का ताल्लुक़ रवाबित होते हैं वो इस बात पर आके कि वो एक नहीं हो सकते। और हम इल्ज़ाम किस पर देते हैं? हम इल्ज़ाम देते हैं मोहब्बत पर, हम इल्ज़ाम देते हैं ताल्लुक़ पर, भाई ये मुखलिस नहीं थे। अंदर क्या होता है? अंदर इसमें सारी ये होती है कि भाई वो चीज़ जो है वो उसको कहते हैं कि भाई इसको पैसा करके दो, पैसा कमा कर दो, वो ये काम नहीं कर सकता। तो हमारे नौजवान इस आजकल के ख़ासकर 2010 के बाद से अगर देखा जाए, 2010 के बाद से देखा जाए तो वो उन्होंने सारे जो भाग रहे हैं वो पैसों के पीछे भाग रहे हैं। आपको जिस शख्स से मिलेंगे आपको वो यही कहेगा पैसा। वो जॉन साहब का भी शेर है ना कि जब मुकाबिल हों हुस्न और दौलत, इश्क दौलत का साथ देता है। ठीक है ना, इश्क जो है वो भी दौलत की ही तरफ जाता है। वाह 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 वाह। तो हमें भी आजकल का हर शख्स देखा जाए, और जवानी तबाह भी इसी में होती है, ख़त्म हो जाती है। पैसा कमाना, पैसा, ताल्लुक़ छोड़ दिया हमने, ना ताल्लुक़ कमाना शुरू किया हमने, रवाबित ख़त्म कर दिए हमने, कह लो कि मेल जोल ख़त्म कर दिया हमने, हर चीज़ को ख़त्म करके सिर्फ ये कर दिया कि भाई
हमें पैसा कमाना। अच्छा, अब यानी कि हम ये समझते हैं कि जो हमारा मसला है, नाज़रीन अरे इसको देख के मुझे एक शेर याद आ गया है। मेरा शेर है कि अक्सर मैं मतलब कहीं जाना हो तो मैं रेलगाड़ी पर भी सफ़र कम करता हूँ। मतलब मैं यहाँ से कराची भी गया तो मैं बस के थ्रू गया, रेलगाड़ी पर नहीं गया। मेरे साथ जो दोस्त है वो सारे यही कहते रहे मुझे। मेरा शेर है कि मुझको नफ़रत है रेलगाड़ी से, वाह वाह वाह, मुझको नफ़रत है रेलगाड़ी से, वजह सरवत की खुदकुशी लिखो। ठीक है, तो वो भी कोई देखें इतनी बड़ी उम्र तो नहीं थी उनकी, खुदकुशी लिखो, वाह वाह। उनकी उम्र भी देखें, कोई जब उन्होंने खुदकुशी की वो क्या उम्र थी, जवानी थी। वाह वाह। आपको मैं कई शुअरा ऐसे बता सकता हूँ, कई शुअरा और जाने माने शुअरा जिन्होंने जवानी में खुदकुशी की है। रिसेंटली आप पिछले साल देखें, इंडिया में एक शायरा ने खुदकुशी कर ली थी। और अक्सर आप सरवत हुसैन, मेरे हम नाम उसामा जमशेद गुजरात उन्होंने बिल्कुल उन्होंने खुदकुशी कर ली थी। और सरवत ये हुसैन हमारा एक मसाइल है, हाँ खुद अजियती है, परेशानियां हैं। आपने एक मादी उसकी तरफ जिक्र किया कि मादा परस्ती है और उसी में कहते हैं लगे हुए हैं। और एक वो बात सही भी है, ज़ाहिर बात है, एक नौजवान का एक पहला एक होता है, एक जो ज़िंदगी की ज़रूरत है, समाज की ज़रूरत है, तकाज़े हैं कि उसकी शादी हो बर वक्त। अगर जो नहीं आता तो बिगाड़ पैदा होते हैं, जैसे हम बेरारवी देख रहे हैं, मसाइल देख रहे हैं। यहाँ मैं वैसे एक बात करता हूँ, नाज़रीन कुछ मेरी इस बात से इत्तेफाक करेंगे। बिस्मिल साहब, आप इत्तेफाक करते हैं या नहीं करते हैं मुझे नहीं पता। एक दोस्त बता रहे थे कि उनके दोस्त जज हैं, ठीक है, और वो ये कहते हैं कि भाई शादियां ज़्यादा करो। अगर एक से आपका जो है इत्मीनान नहीं हो रहा है एक शादी से, बजाय आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की तरफ जाएं, आप ज़्यादा शादी करें, दूसरी करें, तीसरी करें। तो ये देखें, ये जज साहब की एक बात कर रहा हूँ, ज़िम्मेदारी से बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। आपको यहाँ मैं उनसे मिलवा सकता हूँ, अगला जो जज है, जज तक उसकी जो बात है उधर तक हम जा सकते हैं, कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि जो अक्सर मसाइल आ रहे हैं वो यही आ रहे हैं कि मसाइल हो रहे हैं, लड़का जलील होता है, उसमें लड़की जलील होती है, उनके फिर वालदैन जलील हो रहे होते हैं, इस तरह ताल्लुकात से बन जाते हैं और फिर आगे जो निबाह की तरफ और आगे लड़ाइयों की तरफ जा रहे होते हैं। तो भैया ये एक हमारा एक मसला है, ये बेरारवी है हमारा एक मसला है। फिर आगे जिस तरह आपने बताया मादियत हमारा मसला है। अब मज़ीद एक अपना ख्याल रखना, जिस तरह अभी बिस्मिल हाशमी साहब ने बताया कि 18 साल से 25 साल की जो उम्र है वो बहुत एक अहम है। किसी की जो की हुई लफ्ज़ें, जैसे इफ्तिखार आरिफ साहब ने फरमाया, उनका फिर आपको जो है वो भरना पड़ता है, तावान देना पड़ता है, उनका नुकसान आपको जो है होता है अगली उम्रों में। तो ये कई हमारे बिस्मिल साहब अब आगे अब बताएं ना, जो ये डिप्रेशन के लोग शिकार हो रहे हैं, अपनी सही तालीम में मसले आ रहे हैं, तालीम के जो हैं, और इसी तरह बाकी जो हमारा दूसरा तबका है, मसलन मज़दूर तबका है, ठीक है, मुख्तलिफ जगह काम करने वाला तबका है, उनके हवाले से आप बताएं। देखें, आपने पहले बात की कि ज़्यादा शादियों वाली, मैं उस पर आता हूँ पहले। हर इंसान का अपना मौक़िफ़ है, हर इंसान का अपना नज़रिया है, बिल्कुल ठीक है, और नज़रियात का इख्तलाफ भी जायज़ है। अगर आपका नज़रिया और होगा, मैं अपनी जो भी बात करूँगा वो अपने नज़रिए के मुताबिक करूँगा, जी, ठीक है। ज़्यादा शादियों की जगह अगर इंसान उस एक शख्स से ही अगर उसकी शादी करा दी जाए जिससे वो मोहब्बत करता है, वाह वाह वाह, तो क्या बात, आपको क्या लगता है कि वो और किसी की तरफ जाएगा? वाह वाह वाह, उसके लिए तो दुनिया ही वही है ना। वाह वाह, घूम फिर कर आना उसने उसके पास, अगर तो उसने पसंद की शादी करे, अगर हम उसको उसकी मोहब्बत नहीं दिलाते, उससे दूर कर देते हैं, फिर वो ज़ाहिर है कि उसकी जगह फिर उसको, अब एक इंसान है या शायर है, हर शायर की एक आदत होती है, हर इंसान एक उसका ज़हनी तख़य्युल होता है, उसका एक ज़हनी महबूब होता है, उसने सोचा होता है। हो सकता है कि उसको पहली जब मोहब्बत हुई, और हो मोहब्बत, हमारे नज़दीक मोहब्बत का जो एक कायदा कुलिया बनाया गया है वो बहुत गलत है, ठीक है ना। हम जैसे कहते हैं, हर देखने वाले को कहते हैं भाई मुझे इससे मोहब्बत हो गई, ये मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत तो बहुत बाद का था, इसके कई मराहिल होते हैं, कई मंजिलें तय करके, कई मुश्किलात गुजर के, उससे आगे बढ़ के फिर मोहब्बत आती है। सबसे पहले आप पसंद है, फिर चाहत है, फिर दिल लगी है, फिर प्यार है, फिर मोहब्बत है, ठीक है ना। मोहब्बत तक पहुंचने के लिए हमें कई मुश्किलात, हो सकता है हमें घर की गालियां बर्दाश्त करनी पड़े, वो उस मोहब्बत की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। वो मोहब्बत और उस मोहब्बत की बात है जिसमें आपकी अना नहीं रहती, ठीक है। शेर है कि मोहब्बत में कहाँ सूद ज़िया ले आए, इश्क का नाम ख़िरद है न जुनू है, यूं है, क्यों है। वाह वाह। और देखें, इसमें हम अगर एक शख्स से ही अगर जिससे मोहब्बत करते से शादी कर लें, आपको क्या लगता है कि हम किसी और तरफ जाएंगे? हमारा मुआशरा क्या, देखें, मैं अगर मुझे किसी शख्स से मोहब्बत होती है, अगर वो मुझे मिल जाता है, मेरी उससे शादी हो जाती है, पहली बात तो ये कि मैं सोचता हूँ, अक्सर सोचता हूँ
محبت کا مل جانا اذیت ہے یا نہ ملنا اذیت ہے. ٹھیک ہے, محبت حاصل ہو گئی, مل گئی, ختم ہو تو کیا انسان مکمل ہے؟ کیا اس کا سب کچھ پورا ہو گیا؟ یا محبت کے نہ ملنے پر وہ مکمل ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے, اکثر لوگ محبت ملنے پر وہ نہیں رہتے. جو ہم جس ٹاپک پہ آئے ہیں یہی مسئلہ ہے ہماری قوم کا. صحیح بات ہے, بلا اصل مسئلہ یہی ہے. دیکھیں ہر محبت انسان دماغ میرا مسئلہ سمجھتا تھا, انا کو مارنا پڑتا ہے. یہاں سے ایک بات بتاؤں ناظرین, اب ظاہری بات ہے ایک میں نے بات ویسے ہی چھیڑ دی. یہ 2 شادیوں والی کی بات ہے نا, تو ایک دفعہ میں نے ایک استاد کو کہا کہ اس طرح 2 شادی کی بات ہوئی, تو وہ مصر سے تھے, عربک کے ٹیچر ہیں, خلیل, ریٹرک کے, بلاغہ کے. انہوں نے کہا اسامہ بیٹا جو شادیاں ہیں وہ ایک ہی کافی ہیں, تھوڑی سی بہت ہوتی ہے, جیسے کہ آٹے میں جو ہے نا نمک کے برابر, اتنی سی بس تھوڑی ہو. انسان اس سے یعنی کہ وہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو انسان کا اصل مقصد ہے وہ بطور فرد اپنا حصہ سماج میں, اپنے ملک کی ترقی میں, ٹھیک ہے, اپنی ملی جو اس کی ذمہ داریاں ہیں, قومی اس کی ذمہ داریاں ہیں, تعلیمی ذمہ داری ہے, بطور فرد ایک اس نے اپنے تعمیر میں ترقی میں حصہ لینا ہے. صرف یہ نہیں ہے کہ بھئی اپنی دولت, اپنی کمائی, اپنا گھر تک لے, وہ تو سب کر رہے ہیں. بھائی آپ نے قوم کو کیا دینا ہے, اپنے ملک کے لیے کیا کرنا ہے, یہ بات ہے نا. معاشرے میں آپ نے معاشرے کو کیا دینا ہے, آپ کیا وہ ایک نئی چیز ایڈ کر کے جا رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ خود بھی فخر میں رہیں اور دوسروں کو بھی کہتے ہیں وہ غرور کا موقع دیں آپ کے سے جو وابستہ لوگ ہیں کہ یار انہوں نے ہمارے لیے کام کیا تھا. تو اس پہ بات چلائیں مزید. دیکھیں میری کوئی اتنی بڑی عمر بھی نہیں ہے کہ میں اس طرح پہ باتیں کروں. آپ نمائندگی کر رہے ہیں نا, بات یہ پکڑے گئے نوجوان پکڑ دیے آپ نے, نوجوان سے نوجوانی کی بات کر رہے ہیں. لیکن دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ آپ اگر کسی انسان کو اس کا پسندیدہ شخص دے دینا, وہ کھل کر محنت کرے گا, وہ اس کے لیے کمائے گا. ہو سکتا ہے یہ بات جو ہے نا سب سن لیں, ہمارے ماں باپ جو ہیں سب سن لیں کہ اگر کسی کو اس کا پسندیدہ شخص, چاہے کوئی لڑکا ہے لڑکی, اس کو اس کا پسندیدہ جو سیکنڈ ہاف ہے وہ مل جائے تو واقعی وہ کھل کے کام کرے گا. اس کے افکار یونائٹ ہو جائیں گے, متحد ہو جائیں گے, رخ سے زندگی کا مل جائے گا, وہ دن دگنی رات چگنی محنت کرے گا. ایسی بات ہے نا, بجائے کہ یہ دیکھیں یہ ایک بنیادی ضرورت ہے نا ہاشمی صاحب, جب یہ اچھی ایک اس کا رخ لے لے گی, اچھا اس کا وہ اس کو ایک مل جائے گا ساتھی انسان کو, تو اچھا کام کرے گا. دیکھیں ہجر جو ہے نا, ہجر انسان پہلے محنت کرتا ہے. یہ ہجر جو ہے نا یہ ایسی تخلیق ہے نا خدا کی, ایسی تخلیق ہے کہ انسان کو سکھاتی تو بہت کچھ ہے لیکن اندر مار دیتی ہے. وہ کسی کا شعر ہے نا کہ ہجر کے دور میں ہر چیز بری لگتی ہے, ہجر کے دور میں ہر چیز بری لگتی ہے, سانس لیتا ہوں تو سینے میں چھری لگتی ہے. اللہ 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 اللہ, سانس لیتا ہوں تو سینے میں چھری لگتی ہے. واہ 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 واہ. یہ انسان جتنا مرضی خوش خیال ہو, جتنا مرضی ہنستا کھیلتا ہو, ٹھیک ہے نا, جب وہ اس کیفیت میں آتے ہیں کہ محبت کا آپ نے بتایا کہ یہ ضروری نہیں ہے, وصل محبت کا نتیجہ نہیں ہے. جو یہ کہتے ہیں کہ بھائی نکاح, میرا یہ ماننا ہے کہ جو کہتے ہیں کہ بھائی محبت میں بس نکاح ہے تو محبت ہے, یہ اختتام ہے محبت کی. نہیں, محبت میں ملنا کہاں لکھا ہے؟ اگر محبت میں ملنا لکھا تو آج آپ کو نہ ہی کوئی روتا نظر آتا, میں تو کہتا ہوں کہ شاید آپ کو شاعر ہی نہ ملتا, ٹھیک ہے نا, آپ کو ادیب نہ ملتے اس طرح سے. جان کو دیکھیں آپ, جان صاحب کو آپ دیکھیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے ان کو ان کی محبت ملی ہے تو وہ جان بنے؟ وہ جان ہمیں نظر ہی نہ آتا اگر ان کو ان کی محبت مل جاتی. محبت میں ملنا ضروری نہیں. انہوں نے حالانکہ شادی کی, لوگ کہتے ہیں کہ انہوں نے ان کی وہ ختم اس لیے ہوگی کہ وہ کہتے تھے یار محبت مار رہی تھی. بہت باتیں آتی ہیں, لیکن ان کی تخیلاتی بات بھی ہے یار, ابھی وہ کو تباہ کر دی اور ملال بھی نہیں. تو اس میں اب اذیت جو ہے نا, اذیت جی وہ آج کل کی نوجوان نسل کو ختم وہی چیز کر رہی ہے. ٹھیک ہے, وہ پھر کمانے کی طرف نہیں آتا, اس کا ذہن اس طرف نہیں جاتا, وہ نہ وہ سوچتا ہے. یہ ہمارے ماں باپ کا کردار ہے اس میں. ہمارے ماں باپ وہ سوچ کے نہیں ہیں, وہ یہ سوچتے نہیں ہیں کہ بھائی اگر وہ محبت کی طرف آتا ہے وہ اس کو ناجائز سمجھتے ہیں. اب جائز تعلق کی طرف لائیں نا. جب آپ کو اگر مجھے کسی سے محبت ہے, میرے ماں باپ اس سے مجھے نہیں ملاتے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ میں کیوں میرے میں نفسانی خواہشات نہیں ہیں؟ میں انسان نہیں ہوں؟ خدا نے میرے اندر بھی وہی چیز رکھی ہے جو ہر دنیا کے انسان پہ رکھی ہے. اگر میں اس طرف نہیں جاؤں گا تو پھر میں غلط راستے پہ جاؤں گا. اللہ نے 2 راستے ہمیں دیے ہیں, اور محبت بھی جو راستہ ہے نا وہ ایک پل ہے, پل صراط ہے, ٹھیک ہے نا. وہ ایسا پل ہے کہ آپ ایک طرف وصل ہے, ایک طرف ہجر ہے, ٹھیک ہے نا, اور آپ اس کے اوپر چل رہے ہیں, اور وہ دھاری دار پل آپ کو ایک طرف ہونا پڑے گا. آپ اس پہ کب تک چلتے رہیں گے؟ آپ کو تو جسم کے حصے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے.
اگر آپ وصل کی طرف آئیں گے تو آپ اور طرح کے بنیں گے، ہو سکتا ہے کہ آپ اور ہنستے کھیلتے انسان بن جائے، لیکن آپ ہجر کی طرف جائیں گے تو آپ ہو سکتا ہے کہ درندے بن جائے۔ ہر انسان ہجر کو برداشت نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے نا؟ کیوں خودکشیاں ہو رہی ہیں آج کل؟ دیکھا جائے وہ جیسے بھی بات کی ہے، ہمارے نوجوان شاعر کتنے ایسے گزرے جنہوں نے خودکشیاں کی ہیں۔ جی جی سب سے جو ہمارے سامنے وہ ثروت حسین صاحب ہیں، آپ دیکھیں 3 دفعہ کوشش کی، 2 دفعہ بچے، پھر معذور ہوئے، پھر تیسری کوشش کی تو وہ کامیاب ہو گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے۔ جی جی لیکن ہمارے اس میں عدنان بشیر صاحب ہیں، وہ بتاتے ہیں، انہوں نے ان کے حوالے سے وہ ان کا کافی کلام بھی جمع کیا ہے، تو بتاتے ہیں کہ انہوں نے جو اپنی جو پہلی تھی نا، جس پہ ان کی خالی لاتیں کٹ گئی تھی، ہاں اس کے حوالے سے انہوں نے بہت پہلے ایک نظم لکھی ہوئی تھی۔ ہے، ان کے اشعار ملتے ہیں ہمیں کتنے ایسے، اور شاعری کیونکہ دیکھیں حقیقت کو بیان، شاعری کے 2 پہلو ہیں، جی یا تو وہ پیشن گوئی ہوتی ہے یا وہ دعا ہوتی ہے، ہاں، وہ پیش آتی ہے، ٹھیک ہے نا؟ شاعری پیش وہ آپ آتی ہے۔ دیکھیں نا، وہ شعر ہے نا کہ جنہوں نے تو کہا تھا کہ یاد وصلش عذاب ہے شاید، مجھ سے چھین لے حافظہ میرا، کوئی شعر ہے اس طرح کا، یاد ماضی یاد ماضی عذاب عذاب ہے یا رب، جی جی ٹھیک ہے، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا۔ ایسے ہی تو یہ چیز ہوتی ہے۔ دیکھیں ان سے پھر اور کہتے ہیں، فرماتے ہیں اکثر لوگ کہ وہ وقت وصال، وقت مرگ، وہ اپنا نام تک بھول گئے جی تھے۔ جی اچھا، اب بسمل بھائی تھوڑے سے 4-5 جملے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم کہ جو ہمارے جو مثلاً 20 کی عمر کے نوجوان ہیں، مثلاً جو BS میں ہیں، اور جو دوسرا ہمارا طبقہ جو کام کر رہا ہے، جنہوں نے مثلاً میٹرک کیا اور اپنے جگہ یا چھوٹے کاروبار میں لگ گئے یا بڑے کاروبار میں آ گئے یا زندگی کسی بھی اور شعبے میں چلے گئے، وہ جو ہمارا ایک منشیات کا معاملہ ہے، ٹھیک ہے، اور اسی طرح پھر اور بے راویاں ہیں، اور اس طرح لوفریاں ہیں بہت خطرناک حد تک کی، ٹھیک ہے، آوارہ لوفری کبھی کبھی محمود بھی ہوتی ہے نا وہ، لیکن یہ نہیں ہے، کہتے ہیں کہ اس طرح ایک بات ہے نا کہ یہ کیا کہ ایک طور سے گزرے تمام عمر، تو اس میں کچھ نہ کچھ چیزیں جو ہیں اچھی ہیں کبھی کبھی کی، لیکن ایک مستقل آوارہ گردی، بے راہ روی، والدین کے لیے بے چینیاں ہیں، والدین کے لیے پریشانیاں، تو یہ اس کو دیکھیں۔ مثلا میں دوبارہ بات کر دیتا ہوں، یعنی کہ جو کچھ لوگ نشے کی طرف جا رہے ہیں، غلط صحبتوں کی طرف جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ وہ سارا ہمارے پورے پاکستان کا جو یہ طبقہ ہے، یہ جو کثیر طبقہ ہے نا، یہ جو ٹین ایجر ہیں، ٹھیک ہے، پھر آگے آ جاتے ہیں جو لوگ ہیں، اور خاص طور پر کوئی میں پڑھائی کے لیے ایک میں بات یہاں کرنا چاہوں گا پورے درد سے، اسی 1-1.5 مہینہ پہلے میں ایک یونیورسٹی کی لائبریری میں تھا، وہاں کچھ فوٹو کاپیاں کروا رہا تھا، بسمل بھائی میرا درد سنیں غور سے، ٹھیک ہے، وہاں انہوں نے مجھے جو جس سے میں فوٹو کاپی وغیرہ کروا رہا تھا، پرنٹ لے رہا تھا، سوری، اس نے کہا ادھر آؤ، ادھر قریب ہو، اس سے بات چل پڑی، اس نے کہا وہ دیکھو کیا ہو رہا ہے، کارڈز، میں نے کہا یہ کیا کارڈز، میں ڈر گیا، پتہ نہیں، مجھے نہیں سمجھ آئی، تو مجھے اس نے کہا دیکھو سامنے، تو وہاں کچھ میں پوری بات کروں گا، طالبات، معذرت کے ساتھ دیکھیں، سچ بتا رہا ہوں جو بات ہے یہاں، طالبات جو ہیں بہت کم عمر کی لگ رہی تھی، 20 کی، وہ بیٹھی ہوئی تاش کھیل رہی تھی، لائبریری کے ٹیبل پہ بیٹھی ہوئی تاش کھیل رہی ہے۔ بھائی دیکھو، آپ کو آپ کے والدین نے پتہ نہیں کتنے مسائل سے، کتنے مشکلات جھیل کے، کتنی قربانیوں سے آپ کو پڑھنے کے لیے بھیجا، اور آپ ادھر کیا کر رہے ہو؟ اچھا، یہ تو ایک قصہ میں نے ویسے بیان کر دیا، یہی حال کتنے لوگوں کا ہے، دیکھیں نا والدین کیا چاہ رہے ہیں، اور ہماری جو ہے جو نسل ہے وہ کس طرح کر رہی ہے۔ بسمل بھائی مثلا جو قصے ہیں لوگوں کو پتہ ہوگا، کہتے ہیں کہ جو انہوں نے کچھ کرنا ہوتا ہے وہ خود کما بھی رہے ہوتے ہیں، خود پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، خود ذمہ داریاں بھی نبھا رہے ہوتے ہیں، خود مختلف فنون، مختلف علوم اپنے آپ کو اتنا راستہ کر رہے ہوتے ہیں کہ ان سے کہتے ہیں دوسرے ادارے آ کے رابطہ کرتے ہیں کہ بھی آؤ ہمارے پاس، ایک حصہ لو اپنی زندگی کو بنانے میں، اپنے اس کو ملت میں، قوم کو بنانے کے لیے، ملک کی ترقی میں حصہ لیں۔ تو لیکن یہ اس کے لیے وہی بات ہے نا، کہتے ہیں 18 سے لے کے 25 تک آپ کو محنت کرنی پڑے گی، خود کو روکنا پڑے گا، شب و روز جو ہے اپنے آپ کو ثابت کرنا پڑے گا۔ اس پر آپ مزید اس پہ نوجوانوں کی ترجمانی کرتے ہوئے بتائیں ان کے حل کی طرف کیا ہے، ان کا کیا ہے؟ ایسے ایک اور ایسے اس میں پھر صحیح جو دوست ہوتے ہیں وہ بھی میرے خیال ہے ذمہ دار ہیں، وہ کہتے ہیں اچھا یہ پیچھے رہ جائے گا، یہ میری بات سے اتفاق کریں یا کریں، آگے بات کو چلائیں، اب سمیٹتے ہیں، یعنی کہ اب ہم آگے ذمہ داریوں پہ آگے دیکھیں ان کی کیا ذمہ داریاں ہیں وہ بھی آ جائیں، ماں باپ کو دیکھنا ہے، مثلا ہم یہاں سیدھی بات ہے بھائی، ہم تو زیادہ غریب عام آدمی کی ترجمانی کریں، جن کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں اور جن کی گاڑیوں کے فیول بھرے ہوئے ہیں، جن کے نوکر چاکر آگے ہیں، ان پہ اللہ کا ویسے ہی کرم ہے، ہم اس کا درد لے کے یہاں بیٹھے ہیں بھائی، جس کی ماں رات کو دیر تک انتظار کرتی ہے، اور وہ غریب آدمی ہے، اور وہ کسی بھی سطح کا کہیں بھی ہے، ملک کے کسی بھی صوبے میں کسی بھی جگہ ہے، وہ رات کو کہتے ہیں دیر سے آ رہا ہے، وہ رات کو کبھی آ نہیں رہا، پریشانیاں کر رہا ہے، یا تعلیم میں نہیں ہے، اگر تو یہ بڑی بات ہے، تعلیم حاصل کرنی چاہیے کسی نہ کسی طریقے سے، یا وہ اپنی کہتے ہیں آوارہ گردیوں میں، لوفریوں میں، نشوں میں پڑا ہوا ہے،
تو یہ درد ہم ان عام غریب آدمی کا درد لے کے یہاں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ بتائیں اس کے کیا کہتے ہیں، کیا حل ہو سکتے ہیں، کیا ممکنہ؟ اسامہ بھائی آپ نے کہا کہ نوجوان نشے کی طرف جاتا ہے، برائی کی طرف جاتا ہے، جی جی اس کا حل اس کا حل نوجوان کے پاس نہیں ہے، واہ اس کا حل ان کے گھر والوں کے پاس ہے۔ واہ، کیسے؟ دیکھیں، میں نہیں کہتا کہ ہر انسان کو اس عمر میں محبت ہوتی ہے، میں نہیں ٹھیک ہے، نہیں ہو سکتی، لیکن بات پھر وہیں آئے گی کہ آپ اس کو اس کی محبت سے ملاؤ، آپ اس کی پسند دے دو، پھر آپ مجھے دکھائیں کوئی نشہ کرتا ہوا انسان۔ میں سمجھ گیا، یعنی کہ واہ واہ واہ، دیکھیں نا نوجوان ہے نا، انہوں نے صحیح وہ پکڑی ہے، رگ پکڑی ہے کہ آخر اس کی وجہ کیا بنتی ہے۔ یہ دیوداس دیکھیں دیوداس ہو جاتے ہیں ہمارے سر، لوگ۔ حقیقت میں اس کو اچھا بھی جی نہیں، جی جی یہ پیچھے کر لیتا ہوں، میں اس کو ٹھیک بھی نہیں کہتا، جی جی اچھا میں اس کو ٹھیک نہیں کہتا کہ ہجر کے بعد یا اگر آپ کو نہیں ملتا تو آپ برائی کی طرف جاؤ، میں اس کو ٹھیک نہیں کہہ رہا، لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں حل آپ نے کہا ہے نا، حل اس کا یہ ہے، ٹھیک ہے؟ گھر والے اس کو ساتھ دیں، نہیں دیتے نا، کیا کہتے ہیں اگلا کے گھر والے کیا کہتے ہیں، خاص اب کر یہ ہمارا پیغام ماں باپ کے لیے ہے، بہن بھائیوں کے لیے، بڑے اور جو بڑے سینئر کزن ہیں، دوست ہیں، اساتذہ ہیں، ان کے لیے ہیں، یہ وہ ماں باپ کا سب درجہ رکھتے ہیں نا۔ لیکن اصل چیز جو ہے نا سما بھائی، اصل چیز جو ہے نا وہ عورت پر ہے، ٹھیک ہے نا، اصل کردار جو ہے وہ عورت کا ہے، عورت کے ہی جب اگر مخلص، کیونکہ اگر دونوں مخلص ہوں نا، جب دونوں مخلص ہیں 0.1% بھی اگر بیچ میں کوئی ان کے مسئلہ نہیں ہے یا کھوٹ نہیں ہے، خدا خود ملاتا ہے، خدا محبت کرنے والوں کچے کیوں جدا دھاگے کرے سے گا؟ بندھے آئیں گے سرکار، ہاں دیکھیں، کچے کس طرح کچے دھاگے سے نہیں مجھے بندھے نہیں آ چلے رہا آئیں گے تو سرکار بندھے، کچے دھاگے سے چلے آئیں گے سرکار بندھے، یا کس طرح ہے؟ جی عورت جو ہے نا، عورت، یہ میں ایک چھوٹی سی بات کرنا چاہوں گا، آپ کو شاید یہ صحیح لگے یا غلط لگے، ہم محبت ہو جاتی ہے انسان کو، کسی سے بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں آپ کو عورت سے ہو محبت، آپ کو شاید اپنے جانور سے ہو سکتی ہے، اپنے کسی تصویر سے ہو سکتی ہے، آپ کو کسی چیز سے ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ محبت میں آتے ہو کسی عورت کے ساتھ، 5 قسموں کی عورتوں سے دور رہنا پڑے گا، یہ میں آپ کو پہلے بتا دوں، دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ سن لیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ تو پہلا اس میں یہ آپ دیکھیں کہ جس عورت کو آپ سے بڑھ کر آپ کا پیسہ عزیز ہو، خیر اس سے بچو، اس سے بچو، ہم تو خیر اس کیٹیگری میں نہیں آتے، ہمارے پاس تو ہے ہی نہیں نا، اللہ تعالیٰ شکر ہے، فقیروں کی اللہ ہاں، اللہ ہے، اس چیز سے ساغر صدیقی کا شعر ہے نا کہ چہرہ روشن ہے جیب خالی ہے، الحمدللہ۔ الحمدللہ، سب سے پہلی چیز آپ اس عورت سے بچو جس کو آپ سے زیادہ آپ کے پیسوں سے مطلب ہو، جی جی ٹھیک ہے؟ وہ کیونکہ آپ کو صرف کھائے گی، وہ آپ کا ساتھ نہیں دے گی۔ جی پھر دوسری، آپ اس عورت سے بچو جو آپ کی بات کو اہمیت نہ دے، ٹھیک ہے؟ جو آپ سے مشورے نہ کرے، کوئی بھی کام کرنے لگی ہو وہ اپنی منمانی کرے، اپنی مرضی کرے، آپ سے مشورے نہ کرے، ٹھیک ہے؟ ایسی عورت سے بچو۔ نمبر 3، ایسی عورت سے بچو، اور سب سے امپورٹنٹ بتاؤں گا، ایسی عورت سے بچو کہ جس کے اور بھی مرد دوست ہو، جن کو وہ دوست کہتی ہو، ٹھیک ہے؟ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ ان کو کہے، ایسی عورت سے بچو کہ جو کہے کہ بھائی یہ میرے دوست ہے، یہ فلاں میرا دوست ہے، فلاں قرآن میں تم پھر اس کے ساتھ تم اس کے ساتھ پھر جو ہو وہ صرف ایک ٹائم پاس کے لیے غیر ہو۔ متخذات ہاں، اخدان، اب ہو سکتا ہے کل کو وقت آنے پر تم شاید اس کی ریپلیسمنٹ بن جاؤ، ٹھیک ہے نا؟ وہ ایسی عورت سے بچنا ہے، ٹھیک ہے؟ پھر ایسی عورت سے بچو جو تمہیں ویلیو نہ دے، تمہاری عزت نہ کرے، ٹھیک ہے؟ آپ کی اگر وہ عزت احترام نہیں کرتی، آپ کو سکون نہیں دیتی، ایسی عورت سے بچو۔ سکون کیا؟ محبت میں آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو صرف سکون چاہیے، ٹھیک ہے نا؟ اور آج کل کی عورتوں کا بہت کردار اس میں ہے، بہت زیادہ۔ میں یہ نہیں کہتا مرد سارے ایسے ہیں یا عورتیں ساری ایسی، پانچوں انگلیاں کہیں برابر نہیں ہیں، بالکل۔ لیکن زیادہ جو ہے، اور ایک قسم رہے گی شاید، ایک اور کس قسم کی؟ ہاں آپ کو جو بتا رہا تھا کہ ایسے سے بچو کہ جو یا تو پیسوں کے ہو، نمبر 2 ایسے سے بچو کہ جو آپ سے زیادہ آپ کے مشورے پہ نہ کرے آپ سے مشورہ، جی۔ جو آپ کے سے زیادہ دوسرے اس کے دوست ہوں، اور لڑکے بھی دوست ہوں، تیسرا، جو آپ چوتھا، کو یعنی سکون نہ دے، اور 5ویں وہ ایسی چیز ہے، ایسی عورت سے بچو کہ جو آپ کو ٹائم کم دے، یہ نہیں آپ اس کو میسج کرو فوراً جواب، یہ بھی کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ آپ میسج کرو آپ کو فوراً رپلائی مل جائے، آپ کو ویلیو دینی چاہیے، آپ کو ویلیو ملے، جو عورت آپ کو ویلیو نہیں دے سکتی نا، وہ آپ کو زندگی نہیں دے سکتی۔ اچھا، ہم اس بات کو وائس ورثہ کر کے بھی دیکھتے ہیں کہ جیسے انہوں نے یہ جتنی کیٹیگریاں مثلا فیمیل کے لیے کہی ہیں، یہی کیٹیگریاں مردوں کے لیے بھی تو اپلائی ہوتی ہیں نا، کہ مرد بھی اس طرح کے ہیں دیکھیں جو وہ عورت کے ساتھ اس طرح نہیں کر رہے، اس دیکھیں کو ساتھ مرد جو ہے نا، خیال نہیں کر رہے، اسامہ بھائی تو وہ بھی محبت میں یعنی کہ جو میل ہیں ہمارے ان کے میں نے لیے کہا بھی مسائل ہیں۔ دونوں کی بات کی ہے، لیکن ہاں۔ میں آپ کو زیادہ یہ تو نا، مرد جو ہے نا وہ محبت میں کمزور ہے، وہ اگر کسی سے کر لینا
मोहब्बत हो, मोहब्बत अगर कर ले वो औरत तो उसके आगे कुछ भी नहीं है, वो दुनिया से लड़ सकता है। ये सुन ले वो भाई सारे। अगर हकीकी मोहब्बत कर ले, औरत का फिर वो किरदार है, वो साथ चलाती है, चले नहीं चलाती, वो क्या करेगा। जॉन साहब ने नहीं कहा कि दास्तां ख़त्म होने वाली है, तुम मेरी आखिरी मोहब्बत हो। आखिरी मोहब्बत के बाद तो दास्तान ख़त्म हो जाती है, कुछ नहीं रहता। वाह वाह वाह। लेकिन हो तो मोहब्बत ना। मर्द, वो मेरा शेर है कि हम लोग बेवफा नहीं, इसकी है ये दलील। वाह। हम लोग बेवफा नहीं, इसकी है ये दलील। दुनिया में शायरात से शायर ज़्यादा हैं। हाय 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 हाय। ठीक है। दुनिया में शायरात से शायर ज्यादा हैं। फिर आप खुद देख लें कि ये चीज़ें मर्दों पे अप्लाई होती हैं कि नहीं। वाह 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 वाह। अच्छा नाजरीन, आपने अच्छा तफसील से सुना बिस्मिल हाशमी साहब से, जो अच्छे शायर हैं, हमारे नौजवानों की आज नुमाइंदगी कर रहे थे और बता रहे थे। तो हमें मिला के सारी बातें यही समझ आई कि हमारा मसला मोहब्बत है। सब हमारा मसला मोहब्बत है, मोहब्बत फ़ातिह आलम। तो अब हमें इस पे ऑलरेडी तफसील से बात बता दी है, तो अब इसमें आप अपना अपना देख लें। क्योंकि हमारा वो जो नज़रिया है वो साहिर से है कि चलो एक बार फिर से अजनबी बन जाएं हम दोनों। भाई देखें आप, ये इस मामले को ना, इस मसले के हल के तौर पे भी सीधी सी बात है। ये जो लंबे लंबे मैसेजेस हैं, ये लंबी जो डेटें चल रही हैं, यार इसको रोको यार। ये तखरीब की तरफ लेके जा रहा है यार मामला, इसे छोड़ो यार। हैं, अपना एक एक दिन भी कीमती बनाओ यार, ठीक है ना। वो इकबाल को इस हवाले से देखा जाए, मोमिन तो और चीज़ है ना, मुसलमान है। मैं ये नहीं कह रहा, हम अपने गुज़र आए, हम अपने उससे तारीकियों से इसी उसमें मुब्तला रहे हैं, ठीक है ना। ये हमने ये सारा जो चल रहा था एक रविश है, इससे गुजर कर आए हैं। लेकिन हम चाह रहे हैं कि आने वाले हमसे, हमारी बात सुनने वाले हमसे सबक लें, ठीक है। और ये इसके मैसेज कल्चर जो है और ये दूसरा डेट कल्चर है, इसको छोड़ें। किसी से हो जाती है मोहब्बत, एक हकीकत है, एक ठीक है। तो जब हो जाए तो फिर भाई आगे की तरफ जाएं, एक वो लहे का जो है वो अमल करें। मैं एक बात यहाँ बता देता हूँ, मेरी बात पूरी जो है ना, मैं अपनी दयानतदारी से बताता हूँ। मुझे मोहब्बत हुई थी और मुझे शादी के बाद मोहब्बत हुई थी बिस्मिल साहब, ठीक है ना। शादी के बाद मोहब्बत हुई थी, ठीक है। मैंने अपनी मुमकिन कोशिश की, उसकी जो एक सही रास्ता है उसको अपनाने की। मैं अपने वालिद साहब को लेके अलहदा से एक होटल में आया। मैंने कहा अब्बू जी आपकी मैंने ज़ियाफ़त कर दी है, आपको मैं चाय पिलाता हूँ। वालिद साहब बड़े खुश हुए, ठीक है, क्योंकि हमारे वालिद साहब सख्त थे। तो मेरा दिल में ये था कि मैं वालिद साहब को कहूँगा भाई मैंने एक और शादी करनी है, ठीक है। तो साथ ये भी था कि अगर ये मैंने घर में बात करता तो हो सकता है ज़ोर से मुझे चांटा मारते। तो इसलिए मैं बाहर लेकर आया होटल। मैंने कहा ज़ोर से मारेंगे, ठीक है, मैं खा खू के कपड़े शपड़े झाड़ के वापस आ जाऊँगा। वालिद साहब कहूँगा भाई घर में ना बताना। तो लेकिन अल्लाह जज़ाए खैर दे, मैं तो दुआ गो हूँ। तो मैं तो बल्कि ये भी अपने दिल में कहता हूँ कि अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह के मानने वाले हैं। लेकिन अल्लाह ना करे, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। हमारे लिए वालिद ना होते तो मैं अपने वालिद को पूछता, आज़मी साहब, मैं अपने वालिद की पूजा करता, मुझे ऐसे वालिद साहब से मोहब्बत है। तो वालिद साहब ने मेरा साथ दिया, उन्होंने कहा ठीक है जी हम बात करेंगे। नाज़रीन, हमने जितना हमसे हो सका हमने बात की है। तो इस मसले को जो है ये उम्मुल मसाइल कह सकते हैं, सब मसलों का जो जड़ भी है, बुनियाद भी है, और इसी पे आखिरी है। एक इसी से वजूद जन से है हकीकत है। देखिए, इससे हम चाहे दीनदार बंदा हो चाहे दुनियादार बंदा हो, बड़े से बड़ा मौलवी भी आ जाए, वो इस चीज़ से इनकार नहीं कर पाएगा। जी जी। हाँ ठीक है, कोई वली है या मजजूब है, या मजजूब कह लो कि जिसको ये ख्वाहिश ही नहीं होती, तो हम उसका कह सकते हैं, जितना बड़ा आलिम ही क्यों ना आ जाए, वो इस चीज़ से नहीं हट सकता, इनकार नहीं करेगा। हम कहते थे कि मर्द, हमें बचपन से एक चीज़ सिखाई जाती है, मर्दों के लिए मैं बात करूँगा, हमें कहा जाता है मर्द रोता नहीं है, मर्द को तकलीफ़ नहीं होती। मैं कहता हूँ घटिया तरीन झूठ हमें बताया जाता है, हमें जुल्म किया जाता है हमारे साथ कि हमें रोने से रोका जाता है। औरत 2 दफ़ा रोएगी, 3 दफ़ा रोएगी, भूल जाएगी। मर्द रोता नहीं है, अंदर अंदर वो चीज़ खाती रहेगी, उसको काट देती है, मार देती है जान से। चले नाजरीन, अब अपने हम दोनों भाई जो हैं मोहब्बत के हवाले से थोड़ी सी शायरी सुनाते हैं। आपने रोने के हवाले से बात की है, तो मेरी एक नज़्म है दिसंबर तेरे दर्दों की अभी तक लाज रखी, पर मुसीबत टूट कर टूटी, मैं आंसू रोक ना पाया, घनी तकलीफ़ है भैया। दिसंबर तेरी वुसअत की कसम, तुझको बहुत ही तंग पाया है, मैं खुलकर रो नहीं सकता, मैं शब पर सो नहीं सकता। दिसंबर तुझको क्या मालूम ये बारीक से एहसास, जिनको मुद्दतों पाला ये कितनी बेबसी में थे, खामोशी से किसी गुलफाम के गम का ये ईंधन बन गए सारे, बता मैं क्या करूं प्यारे। कलम किसने दिया मुझको, सजा करता से क्यों पाए, गवाही कौन देगा अब दिसंबर,
फैसला कर दे। हाय, जी बिस्मिल साहब आप सुनाएं अपना दिसंबर- मोहब्बतनामा सुनाएं ज़रा। दिसंबर में तो मैंने मुझे नहीं, वही अपनी तो मोहब्बत का दिसंबर में अपने- तो मुझे मसला ही नहीं दिसंबर से, आपको मैंने बताया सितंबर का। सितंबर से हमें वो मसला है। सुनाए जो सितंबर की नहीं वो सुनाए नहीं, फिलहाल- वो सितंबर वाला एक शेर तो सुनाए। जैसे अभी ये था कि सुना है रात को एक ये कमाल हो गया है, वाह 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 वाह, मैं सो रहा था मेरा इंतकाल हो गया है, अल्लाह अल्लाह, वाह वाह वाह, ये तेरे हिजर का सदमा मिला हुआ है इसे, वाह, जो हंसता खेलता लड़का निढाल हो गया है। हाय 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 हाय, तो आज 12 सितंबर है 2023, वाह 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 वाह, मुकर्रर मुकर्रर जोर से। तो वाह, आज वाह। 12 सितंबर है 2023, तो आज उसको गए 1 साल हो गया हाय है। हाय, और मैं पिछले- जैसे भी कहा था कि मर्द रोता नहीं है, उस पर मुझे शेर याद आ रहा है कि हम अगर चाहें भी तो खुल के नहीं रो सकते, हाय हाय, हम अगर चाहें भी तो खुल के नहीं रो सकते, कितना मुश्किल है किसी ज़ात का लड़का होना। उफ, ठीक है, वाह वाह वाह, मर्द वाह। जो है ना नहीं रो सकता, अगर किसी औरत के लिए रोए ना तो वो सोचें वो आखिर है उसका, वो हाय, मर्द नहीं क्यों रोए, किसी अपने घर वालों के लिए नहीं रोता, बाहर का जॉब पे जाता है उसको शायद 100 गालियाँ पड़ती हैं, कभी आपने देखा मर्द रो रहा है कि मेरे बॉस ने मुझे गाली दी है, कभी आपको नहीं मिलेगा। लेकिन जो लड़का या जो मर्द आपको किसी औरत के लिए रोता मिलेगा, क्या वो उसके साथ मुखलिस नहीं है? किसी के लिए रो रहा है, अपना जवानी ख़त्म कर रहा है। हाशमी साहब, एक थोड़े से एक नज़्म का छोटा सा हिस्सा सुनाते हैं, फिर आपसे एक शेर सुनते हैं और इजाज़त चाहते हैं। ठीक। नाजरीन भी एक उनका सब्र है, हमारे सुन रहे हैं, जो अब तक हमें सुन रहे हैं उनको दाद और दुआ है। हम दोनों रियल फ़कीर हैं थोड़े से। वलिये पे फिर कभी बात करेंगे। हाँ ना भाई, जिसने मोहब्बत की वो वली हुआ ना, उन्हें किसे नसीब है इस वो माता गालिब परस्ती का के दौर है में। ना शेर के, हम तुझे वली नहीं समझते समझते ना बात खार खार होता। होता। तो वो एक नज़्म का रहम की पील मेरी नज़्म है, उसका आखिरी हिस्सा है। मुझे अश्कों ने कोसा है, मुझे अश्कों ने कोसा, लड़ पड़े एक दिन आंसू मेरे से। जी ये क्या कर रहे हो भाई? मुझे अश्कों ने कोसा है, मुझे अश्कों ने कोसा है, मैं ना हक खर्च करता हूँ बहुत मासूम से मोती। अल्लाह, मैं ना हक खर्च करता हूँ बहुत मासूम से मोती, खुदा के वास्ते मुझ पर करम फरमा दिया जाए, मुझे अपना लिया जाए। हाय हाय हाय। जी जी, वही। इसमें सब सुनाए। बस 2-3 शेर छोटी बहर के जी। सुनाऊंगा फिर। वो गुलशन अपना महकाए किसी दिन, वाह वाह वाह, वो गुलशन अपना महकाए किसी दिन, मेरी लिखी गज़ल गाए किसी दिन, वाह वाह मोहब्बत कैसे होती है लगातार, वाह वाह वाह, उसे बोलो कि समझाए किसी दिन, वाह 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 वाह, तुझे ये बद्दुआ है टूटे दिल की, तुझे तुझे ये बद्दुआ है टूटे दिल की, तेरा महबूब मर जाए किसी दिन। हैं कल रात मोहब्बत का। सबसे आगे ठीक है नाजरीन, इंशाल्लाह किसी एक नए मौजू के साथ फिर हाजिर होंगे। अदम कदा से आपके लिए नए मौजूआत लेकर आएंगे, और जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया।